आज़ाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं आदिल खान आज़ाद। अमेरिका ने गज़ा में जंग ख़त्म करने के लिए 21 नुक्तों यानी 21 पॉइंट्स पर बेस्ड एक तजवीज़ सामने रखी है। इस प्लान की सबसे अहम बात यह है कि फ़लस्तीनियों को गज़ा छोड़ने पर मजबूर नहीं किया जाएगा, बल्कि वहीं रुककर अपने लिए बेहतर मुस्तक़बिल बनाने की राह आसान की जाएगी। यही नहीं, इस तजवीज़ में पहली बार एक मुमकिना फ़लस्तीनी रियासत का रास्ता भी खोला गया है। अब एक एक करके डोनाल्ड ट्रंप की तजवीज़ के वो 21 पॉइंट्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, जिसके ज़रिए गज़ा में सीज़फायर करवाने और एक अलग फ़लस्तीन बनाने की चर्चा तेज़ी से आगे बढ़ रही है। जिसको सिर्फ इस मुद्दे पर ये वीडियो देखना है वो ये देखें, इसमें और ख़बरें नहीं होंगी। ऐसा सोच कर आने वाले निराश हो सकते हैं, मायूस हो सकते हैं। पहला पॉइंट इस तजवीज़ का समझिए, गज़ा को दहशतगर्दी रहित इलाका बनाया जाएगा, जहां दहशतगर्द ना हो, जो पड़ोसी ममालिक के लिए ख़तरा ना बने। दूसरा, गज़ा की फिर से तामीर यानी रीडेवलपमेंट होगी लोगों के फ़ायदे के लिए, ट्रंप के फ़ायदे के लिए नहीं। अगर इसराइल और हमास राज़ी हुए तो जंग फ़ौरन ख़त्म होगी, IDF के ऑपरेशंस रुकेंगे और फ़ौज धीरे धीरे रफ्ता रफ्ता पीछे हटेगी। इसराइल जैसे ही ये डील मंजूर करेगा, उसके 48 घंटे के अंदर जितने भी जिंदा और मारे गए होस्टेजेस हैं वो जो गज़ा में हैं वो सब लौटा दिए जाएंगे। होस्टेजेस की रिहाई के बाद इसराइल उम्र कैद काट रहे सैकड़ों फ़लस्तीनी सिक्योरिटी प्रिजनर्स को, कैदियों को और 1000 से ज़्यादा हाल ही में पकड़े गए गज़ा के लोगों को रिहा करेगा और सैकड़ों लोगों की बॉडीज़ भी वापस करेगा। छठा पॉइंट काफ़ी अहम है। ये कहता है कि होस्टेजेस लौटाने पर जो हमास के लोग अमन से जीना चाहेंगे वो गज़ा में रह सकते हैं, और जो गज़ा से निकलना चाहें उन्हें सुरक्षित निकास यानी सेफ पैसेज दिया जाएगा। यानी ये कहा जा रहा है कि गज़ा के लोग जो हथियार छोड़ना चाहेंगे, जो हमास से जुड़े हुए हैं, उनको आम माफ़ी दे दी जाएगी। बाकी लोगों को, हमास से जुड़े लोगों को, अगर वो बाहर जाना चाहते हैं तो जाएं, वरना अमन पसंद तरीके से रहें। सातवां पॉइंट ये कहता है कि डील होने पर मदद यानी एड की गज़ा में एंट्री बहुत तेज़ी से होगी। जनवरी 2025 वाले समझौते के बेंचमार्क, जैसे कि तब तय हुआ था 600 ट्रक पर डे की मदद जाएगी गज़ा में, उसके बराबर या उससे ज़्यादा ट्रक्स इस समझौते के तहत गज़ा में आने दिए जाएंगे हर रोज़। इंफ्रास्ट्रक्चर की मरम्मत और मलबा हटाने का सामान भी इन ट्रक्स में आएगा। मदद की डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि जो बंटवारा है, जो देना है मदद, वो UN और रेड क्रिसेंट और दूसरी न्यूट्रल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के ज़रिए होगी। डिस्ट्रीब्यूशन दोनों तरफ के इंटरफेरेंस के बिना, ना इसराइल करेगा ना हमास। यानी GHF का रोल यहाँ ख़त्म हो जाएगा, जो इसराइल और अमेरिका ने मिलकर बनाई, या दोनों जो है जिसे वो देख रहे हैं, कंडक्ट कर रहे हैं। नवा पॉइंट ये है कि गज़ा की टेम्पररी ट्रांजिशनल गवर्नमेंट फ़लस्तीनी टेक्नोक्रेट्स से बनेगी। ऊपर से एक नई इंटरनेशनल बॉडी इसकी निगरानी करेगी और फंडिंग का फ्रेमवर्क भी बनाएगी। ये पॉइंट पैलेस्टीनियन अथॉरिटी यानी PA उसके रेफरेंस का जिक्र भी करता है, पर PA का रोल बाद में तय होगा, पहले से तय नहीं है। लेकिन याद रखिएगा, ये टेम्पररी हुकूमत होगी। गज़ा की फिर से तामीर के लिए एक इकोनॉमिक प्लान बनाया जाएगा। एक्सपर्ट्स और इन्वेस्टर्स यानी निवेशकों को लेकर एक मॉडर्न शहर का खाका तैयार होगा। लोग यहाँ पैसा भी लगाएंगे। एक इकोनॉमिक जोन बनाया जाएगा। फिर पैसे की बात है, इसमें कम टैरिफ और ख़ास एक्सेस रेट्स होंगे। ऐसा इकोनॉमिक जोन होगा। किसी को ज़बरदस्ती, सबसे अच्छी बात, किसी को ज़बरदस्ती गज़ा छोड़ने पर मजबूर नहीं किया जाएगा। जो जाएंगे भी उन्हें वापस आने की इजाज़त होगी। गज़ा के लोगों को गज़ा में रहने और बेहतर मुस्तकबिल बनाने की सहूलियत भी दी जाएगी। 13वां पॉइंट भी अहम है। ये कहता है हमास का गज़ा की गवर्नेंस में कोई हिस्सा नहीं होगा, कोई निज़ाम नहीं संभालेगा हमास। ऑफेंसिव मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर यानी सुरंगें वगैरह तबाह की जाएंगी और दोबारा ना बने, इसका भी कमिटमेंट होगा। और गज़ा के नए लीडर अपने पड़ोसियों से अमन के लिए वादा करेंगे, यानी वो कोई झगड़ा नहीं करेंगे। 14वां पॉइंट है, रीजनल पार्टनर्स की तरफ से एक सिक्योरिटी गारंटी होगी, ताकि हमास और दूसरे गुट अपनी जिम्मेदारियां निभाएं और गज़ा इसराइल के लिए ख़तरा ना बने। यानी
عرب ممالک اور دوسرے اسلامی ممالک فلسطین کی طرف سے یہ گارنٹی امریکہ کو اور اسرائیل کو دیں گے کہ غزہ کے لوگ کبھی ان کے لیے خطرہ نہ بنیں۔ 15واں پوائنٹ بھی بے حد اہم ہے، جو غزہ میں باہر کی فورس کی تعیناتی کی بات کرتا ہے۔ اس کے مطابق امریکہ اور ساجھیدار ممالک کے ساتھ ایک ٹیمپرری انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس بنائی جائے گی جو فوراً غزہ میں تعینات ہوگی، بعد میں نہیں، فوراً جیسی سیز فائر ہوتا ہے۔ یہ فورس پولیس انٹرنیشنل فورس ہے نا، کئی ممالک کے اس میں فوجی ہوں گے، تو یہ فورس پولیس کو ٹریننگ دے گی فلسطین کی، اور ایک پرماننٹ فلسطینی پولیس تیار بھی کرے گی۔ اسرائیل غزہ پر کبھی قبضہ یا انیکسیشن نہیں کرے گا، یہ 16واں پوائنٹ کہتا ہے۔ جب ریپلیسمنٹ سیکیورٹی فورس کنٹرول اور اسٹیبلٹی قائم کر لے گی، تب آئی ڈی ایف رفتہ رفتہ غزہ کے علاقے واپس کرے گی اور باہر نکل جائے گی۔ 17واں پوائنٹ کہتا ہے کہ اگر حماس ڈیل کو ڈیلے یا ریجیکٹ کرتا ہے تو پلان ٹیرر فری ایریاز میں لاگو ہوگا، آئی ڈی ایف انہیں انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس کو سونپے گا۔ اسرائیل 18واں پوائنٹ، اسرائیل کبھی بھی فیوچر میں قطر پر اسٹرائک نہیں کرے گا۔ امریکہ اور انٹرنیشنل کمیونٹی قطر کی میڈیشن رول کو ایکنالج کریں گی۔ اس غزہ سیز فائر معاملے میں قطر جو ہے میڈیٹر کے طور پر کام کرے گا ہی۔ غزہ کی پاپولیشن کے لیے، آبادی کے لیے ڈی ریڈیکلائزیشن پروسیس شروع ہوگا۔ انٹرفیتھ ڈائیلاگ کے ذریعے مائنڈ سیٹ اور نیریٹوز بدلنے کی کوشش ہوگی، جیسے غزہ کے لوگ دوسرے مذہبوں سے دشمنی کرتے ہوں۔ خیر چھوڑیے۔ 20واں پوائنٹ، جب غزہ کی ری ڈیولپمنٹ اور فلسطینی اتھارٹی کے ریفارم آگے بڑھ جائیں گے تو ممکنہ طور پر ایک کریڈیبل پاتھ وے ٹو پیلسٹینین اسٹیٹ ہوڈ کی شرطیں بن سکتی ہیں، یعنی بعد میں 2 اسٹیٹ سولوشن کی راہ کھل سکتی ہے اور آزاد فلسطین کا قیام ہو سکتا ہے، اس کا راستہ ہموار ہو سکتا ہے۔ اور آخری لاسٹ پوائنٹ یہ ہے 21واں، کہ امریکہ اسرائیل اور فلسطینیوں کے بیچ ایک ڈائیلاگ قائم کرے گا۔ کون؟ امریکہ، تاکہ پولیٹیکل ہورائزن پر بات چیت ہو اور پیسفل کو ایگزسٹنس کا روڈ میپ تیار کیا جا سکے۔ کو ایگزسٹنٹ مطلب دو مختلف سوچ کے لوگ ایک ساتھ جب جئیں، ایک ساتھ کیسے جئیں، اس کو کہتے ہیں کہ ایک کو ایگزسٹنس کا میپ بنایا جائے۔ خیر یہ وہ 21 پوائنٹ تھے جو میں نے آپ کو بتا دیے۔ کل سے اس ویڈیو کو بنانا تھا، لیکن پڑھنے میں ہی، سمجھنے میں ہی، چیزوں کو صحیح سے سمجھنے میں بڑا مسئلہ تھا۔ ابھی رکیے ذرا، ابھی بہت کچھ باقی ہے۔ یہ جو دستاویز جاری ہوا ہے، اس دستاویز کو نیو یارک میں یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی کے موقع پر عرب اور مسلم ملکوں کے کچھ وفد کے ساتھ، ڈیلیگیشنز کے ساتھ شیئر کیا گیا۔ اس میں کئی پرانے نقطے بھی شامل ہیں، جیسے تمام ہوسٹیجز کی رہائی، حماس کو اختیار سے ہٹانا اور غزہ کی ملٹری سرگرمیوں کا خاتمہ۔ ٹرمپ حکومت کا یہ رخ پچھلے وقت سے بڑا تبدیل مانا جا رہا ہے کہ پہلے تو قبضہ نہ چاہتے تھے۔ اسی سال فروری میں ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ کی آبادی کو پوری طرح دوسرے ملکوں میں بسانے کی بات کر پوری دنیا کو چونکا دیا تھا، لیکن اب امریکہ کھل کر کہہ رہا ہے کہ غزہ کے لوگ وہیں رہیں گے اور وہیں سے نئی زندگی شروع کریں گے۔ یہ عرب ممالک کا پریشر مانا جا رہا ہے، خاص طور سے یہ پریشر اور تیزی سے بڑھا جب قطر پر حملہ کر دیا پچھلے دنوں اسرائیل نے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے اس تجویز کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ یروشلم سے 1 میل دور فلسطینی ریاست قائم کرنا ایسے ہے جیسے 9/11 کے بعد نیو یارک سے 1 میل دور القاعدہ کو ریاست دینا۔ یہ پاگل پن ہے اور اسرائیل اسے کبھی نہیں مانے۔ بتاؤ کون بات کر رہا ہے؟ باہر سے آئے ہوئے لوگ۔ مگر ٹرمپ کو امید ہے کہ نیتن یاہو مان جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ 4 روز سے گہری بات جاری ہے ہماری، اور اگر لازم ہوا تو یہ بات چیت تب تک جاری رہے گی جب تک سمجھوتا مکمل نہ ہو جائے۔ عرب لیڈرز اور باقی لوگوں سے ٹرمپ کی باتیں ہو رہی ہیں، یعنی امریکی تجویز فلسطینی حق میں بڑی نظیر بن سکتی ہے، مگر اسرائیل اور حماس دونوں کے لیے اس سے نگلنا، تیر کرنا آسان نہیں ہوگا۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا یہ اتنا آسان ہے؟ فی الحال تو 28 ستمبر کی اپڈیٹس یہی ہیں کہ حماس نے کہا ہے کہ یہ تجویز ہمیں ابھی نہیں ملی، لیکن 28 ستمبر کی ایک اور ہیڈ لائن یہ کہتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نیتن یاہو پر پریشر مینٹین کر رہے ہیں۔ نیتن یاہو کو امریکہ میں ٹرمپ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور ٹرمپ کو مڈل ایسٹ کے پریشرز کا۔ ٹرمپ کو پیسہ چاہیے، اور پیسہ ان کے لیے اول ہے۔
اب دیکھیے کیا ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے, خوش رہیے.